अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से मैं उम्मीद करता हूँ कि आप खुश खुर्रम होंगे। आपका तहे दिल से शुक्रिया कि आप जुड़ते हैं और मर्ज़ के बारे में जानकारी हासिल करते हैं। आज का मज़मून जो आपके सामने पेश करने की जसारत कर रहे हैं वह एब्डामेन या बतन से मुताल्लिक़ है और इसमें 3 अमराज़, मैदा की उमूमी जानकारी और इसके अलावा गैस्ट्राइसिस, क़रहा मैदा व अफना अफरी, गैस्ट्रिक और ड्यूडनल अल्सर, और तीसरा सरतान मैदा, कार्सिनोमा ऑफ स्टमक्स के बारे में जानकारी फराहम की जाएगी इंशाअल्लाह। मेरे मुअज़्ज़ज़ तलबा ज़हन नशीन करें कि आप अक्सर कंफ्यूज कर जाते हैं कि क़रहा या अल्सर और सरतान या मैदा में कार्सिनोमा में क्या फ़र्क है। तो आज इंशाअल्लाह 3 स्लाइड्स ख़ास तौर से बनाया है हमने, जिसमें अल्सर और कार्सिनोमा के माबैन फ़र्क को वजाहत किया है। ये बहुत ख़ास है, अल्सर और कार्सिनोमा। There is a lot of difference in between these two things. Number 1, ulcer is different and carcinoma is different. We will discuss and come to know the reality of these two diseases. सबसे पहले हम मैदा का एक उमूमी खाका हासिल करते हैं। बतन जिस्म का दरमियानी हिस्सा है जो सीना और शर्मगाह के दरमियान वाक़ होता है। ऊपर थोरैक्स है ये और नीचे आपकी पेल्विक है, कमर का हिस्सा जो है। तो सदर, कल हमने आपको पढ़ाया था सदर, और नीचे जो है पेल्विक, ये दोनों के दरमियान जो है आपका ये एब्डोमेन है, जहाँ पर ग़िज़ा के हाज़मे का सारा अंजाम और फ़ेल चलता रहता है जो है। इस मैदे में आंतें, जिगर, लबलबा, तिल्ली वग़ैरह शामिल होते हैं। इनमें से मैदा हाज़मे का एक अहम अज़ू है जहाँ ख़ुराक की इब्तदाई कीमियाई तब्दीली शुरू होती है। जैसा कि हमने बताया कि उसमें पेप्सिन, स्टीएप्सिन, एमाइलेप्सिन, ये सारे एंजाइम मैदा से निकलते हैं जो हमारे ग़िज़ा में कार्बोहाइड्रेट, फ़ैट और प्रोटीन्स हैं। वो सब का आपको जो है हाज़मा का अफ़आल को जो है बताते हैं। अब देखिए इसमें क्या है, सबसे पहले ये ईसोफेगस, ऊपर से ये आ रहा ईसोफेगस। ईसोफेगस जहाँ स्टमक से मिलती है उसको हम कार्डिया कहते हैं। क्या कहते हैं? कार्डिया कहते हैं। उसके बाद आगे का हिस्सा, स्टमक को 3 हिस्सों में बांटते हैं, कार्डिया, फिर उसके बाद फंडस, और उसके नीचे बॉडी है, और नीचे पाइलोरिक स्पिंक्टर है। ये ईसोफेगस, ये जहाँ पर मैदे से मिला इसको कार्डिया कहा, और फिर उसके बाद ये उभरा हुआ सिरा है जिसको हम फंडस कहते हैं। इसमें 3 लेयर्स, 3 तहें होती हैं और ये लॉन्गिट्यूडनल होती हैं। ट्रांसवर्स नहीं बल्कि लॉन्गिट्यूडनल होती हैं। ये मैदे को इस तरीके से जो है आपको खड़ी खड़ी जो है इस तरीके से लकीरें होती हैं। फिर उसके बाद दूसरी जो है सर्कुलर लेयर है, ये लेफ़्ट से राइट की तरफ, ये लेफ़्ट से, ये आपकी खड़ी खड़ी है लॉन्गिट्यूडनल, ये लेफ़्ट से राइट की तरफ। और ये तीसरी लेयर है ऑब्लिक, ये तिरछी है, टेंजेंटियल। जैसे किसी लाइन को आप 45 डिग्री पर, 60 डिग्री पर, 48 डिग्री पर तिरछा खींचे तो ये ऑब्लिक लेयर है। तो ये क्रिस्टल क्लियर 3 लेयर्स होती हैं। इन लेयर से क्या होता है, जिससे रब हमारा ग़िज़ा आगे बढ़ता है। पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट, इन्हीं मसल्स के उज़लात के जो इनक़बास होता है उसको हम पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कहते हैं। इस मूवमेंट के ज़रिए ग़िज़ा अंदर दाखिल होती है। जैसे किसी तरीके से नाली से कोई
پانی یا جس میں غلاظت ہو جب آگے نہیں نکلتا ہے تو اس کو ہلکے سے سہارا دے کر کے کسی پائپ وغیرہ سے آگے جو ہے کھسکا دیا جاتا ہے اور پھر اس کے بعد آگے جو ہے بڑھنے لگتا ہے. اسی طریقے سے غذا ہماری سیمی سالڈ ہے. اس کو آگے بڑھانے کے لیے پیرسٹالٹک موومنٹ بہت ضروری ہے. اس پیرسٹالٹک موومنٹ کے لیے یہ قدرت نے جو 3 طریقے کے عضلات دی ہیں، یہاں لانگیچیوڈنل، یہاں آپ کو سرکولر اور پھر اس کے بعد یہ ٹینجنٹیل، یہ بہت ہی مددگار ثابت ہوتی ہیں. 3 لیئرس آف اسٹمکس یہاں پر یہ آپ کو دکھایا گیا، 3 لیئرس آف اسٹمک. پھر اس کے بعد یہ آپ کی باڈی ہے، یہ اس کو گریٹر کرویچر، یہاں پر زیادہ گھما ہوتا ہے، یہاں پر زیادہ گھما ہوتا ہے، اس لیے ہم اس کو گریٹر کرویچر کے نام سے جانتے ہیں. اور یہیں پر یہ گیسٹرک فولڈس ہے جہاں سے آپ کو تیزاب یا ہائیڈروکلورک ایسڈ نکلتا رہتا ہے. ہائیڈروکلورک ایسڈ کا کیا کام ہے؟ جو اس میں جراثیم وغیرہ ہوتے ہیں اس کو کل کرتا ہے، ان کو ختم کرتا ہے اور ساتھ ہی اس کو تعفن ہونے سے کھانے کو بچاتا ہے. آگے جو ہے یہ پائلورک اسپلنسٹر ہے. اس بالب کی خرابی کی وجہ سے بھی بہت سارے امراض جنم لیتے ہیں. یہ ایسا نہیں ہے کہ 24 آورس اوپنز ہوتا ہے. جب یہاں پر کھانے کا دباؤ، جو غذا ہلکا ہلکا ہضم ہو کر کے اوپر سے آ رہی ہے، جو اب تقریباً سیمی سالڈ یا لیکوڈ اسٹیج میں پہنچ چکی ہے، وہ یہاں سے آگے نکلتی ہے تو یہ بند رہتا ہے. جب اس غذا کا مائی غذا کا دباؤ زیادہ بڑھتا ہے تو یہ اپنے آپ بالب جو ہے کھل جاتا ہے. جس طریقے سے آپ کا بالب بند ہے، اب ادھر سے کوئی جو ہے اس کو پریشر لگائے تو یہ بالب اپنے آپ کھل جائے گا اور پھر اس کے بعد یہ انٹسٹائن میں پاس ہو جائے گا. تو اس کو پائلورک اسپلنٹر کہتے ہیں. اور نیچے آپ کا ڈیوڈنم ہے، اس حصے کو پائلورس. تو کارڈیا، فنڈس، باڈی اور پائلورس، یہ 4 طریقے کا ہو گئے. یہ عضلات ہو گئی، یہاں ایسڈ ہو گئی. تو یہ آپ کو ہلکا سا تصویر آپ کے ذہن میں بیٹھانے کی ہم نے کوشش کی ہے. ہم نے کل بھی بتایا تھا آپ کو کہ جب کسی بھی عضو کی ساخت اور ایناٹامی ذہن میں بیٹھ جاتی ہے تو ساری چیزیں آگے سمجھنا سمجھانا آسان ہو جاتا ہے. آگے بڑھتے ہیں ہم. اب التہاب، پہلا جو مرض ہے التہاب معدہ. پہلے بھی آپ کو لفظ یہ ہم بتا چکے ہیں کہ التہاب کا کیا معنی ہے، اور ایک اپنے ویڈیو میں پہلے بھی ہم نے بتایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے جو قرآن پاک نازل کیا اس میں لہب سورہ جو ہے تبت یدا ابی لہب کہا جاتا ہے کہ اس کا نام بھی لہب تھا، اس کا انجام بھی، اور یہ ہمیشہ جلن اور حسد میں رہتا تھا اور پھر اس کے بعد یہ جہنم میں جلایا جائے گا. تو اس التہاب میں جو ہے سوزش بھی ہوتی ہے، جلن بھی ہوتا ہے، درد بھی ہوتا ہے، ہلکا ہلکا بخار بھی ہوتا ہے. یہ التہاب جو لغت میں دیا گیا اس کے یہ مختلف معنی اور علامات بتائے گئے ہیں. تو وہ التہاب ہے، اس کو انگلش میں انفلیمیشن کہتے ہیں. انفلیمیشن. تو یہ معدے کا التہاب معدہ. یہ التہاب لفظ کئی جگہ آپ کو جو ہے سلیبس میں آیا ہے. اس سے مراد التہاب ہے، اور اس لفظ میں TIS سفکس یعنی بعد میں لگاتے ہیں. نیفرائٹس، گیسٹرائٹس، کولیسسٹائٹس. یہ TIS word indicates the inflammation. Gastritis refers to the inflammation or irritation of the stomach lining. جیسا کہ آپ نے عضلات میں دیکھا it can be acute. یہ آپ کا حاد قسم کا ہو سکتا ہے، اور حاد اور مزمن مرض کی 2 کیفیات ہوتی ہیں. نمبر 1 حاد، نمبر 2 مزمن. حاد ایک جو ہے شباب پر چڑھ جاتا ہے، پتہ لگا کہ رات میں وہ مرض نہیں ہے اور صبح جو ہے خوب جو ہے تیز بخار ہو گیا ہے، یا رات کو آپ کو پھوڑا بس ہلکی سی پھنسی دکھائی پڑی اور صبح ہوتے ہوتے ایک دم جو ہے بڑی سی ہو گئی. تو اس کو جو آل آف سڈن جو ہے بسٹ آف اینی ڈیسیز ہوتا ہے، سڈن آنسیٹ ہوتا ہے، ایک وجود میں آتا ہے، اس کو ہم حاد کہتے ہیں. لیکن یہ شارٹ ٹرم ہوتا ہے، قلیل المدت ہوتا ہے.
जिस तरीके से एकाएक आता है उसी तरीके से एकाएक या गायब भी हो जाता है, ख़त्म भी हो जाता है, अपने आप सही हो जाता है या हल्की फुल्की अद्विया के साथ सही हो जाता है। लेकिन क्रोनिक ये आहिस्ता आहिस्ता, कल हमने आपको बताया था जैसे आर्थराइटिस, जो जोड़ों में दर्द हो रहा है वो एकाएक आर्थराइटिस नहीं डेवलप होती, या गाउट जो नक़रस जिसमें यूरिक एसिड, वो एकाएक अचानक एक रात में, 2 रात में, 1 महीने में नहीं होती, वो बरसों तक जो है ज़र्रा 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 आहिस्ता आहिस्ता जो है एक्मुलेट होता रहता है और फिर उसके बाद शिद्दत अख्तियार कर लेता है। तो ये जो क्रोनिक या मुज़मिन अमराज है वो लंबे अरसे में बने रहते हैं और धीरे धीरे शबाब पे पहुंचते हैं और इनका इलाज भी मुश्किल होता है। ये लंबे वक्फे धीरे धीरे बढ़ते हैं और इनका इलाज भी जो है मुश्किल होता है, लंबे वक्फे के लिए इलाज चलता है। यह हाद और मुज़मिन का ख़ास फ़र्क है। इसके असबाब में ये बताया जाता है कि हेलिकोबैक्टर पाइलोरी, इसका आप फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर, फाइनल ईयर बहुत नाम आपने सुना होगा, हेलिकोबैक्टर पाइलोरी। इसके तादिया के नतीजे में ये इल्तहाब होता है, या अल्कोहल का इस्तेमाल, या दबाव ज़हनी जो है, या जो है आप तले भुने गज़ा का इस्तेमाल कर रहे हैं, या कुछ ऐसी अद्वियात है जो इरिटेशन पैदा करके या इसमें जो है हल्का सा जो है खराश लाती हैं और फिर उसके बाद इल्तहाब की कैफियत पैदा हो जाती है। नॉन स्टेरॉयडल ऑटो इम्यून ड्रग्स, इस तरीके का आप NSAIDS जो बार बार लिखता है, इसका क्या है? नॉन स्टेरॉयडल ऑटो इम्यून डिफिशिएंसी ड्रग्स। इल्तहाब मैदे के अंदरूनी झिल्ली को सोजिश को कहा जाता है, मैदे के अंदरूनी झिल्ली के सोजिश को कहा जाता है। इन्फ्लेमेशन ऑफ लाइनिंग ऑफ द स्टमक, या इन्फ्लेमेशन ऑफ स्टमक लाइनिंग। वजूहात क्या है? एच पाइलोरी, जो अभी हेलिकोबैक्टर का पाइलोरी का नाम हमने लिया, का जरसूमा, अल्कोहल, तेज़ मिर्च मसाला, दार ग़ज़ा, ज़हनी दबाव या बाज़ दवाएँ ख़ुसूसन एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिसिन का जब इस्तेमाल करते हैं तो इसका ख़दशा बना रहता है। आगे देखिए सिम्टम्स, इसके अलामात दिए गए। बर्निंग पेन, जलता हुआ चुभता हुआ इन अपर एब्डोमेन, ऊपर की तरफ होगा। नाजिया, वोमिटिंग, लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख में कमी हो जाएगी, ब्लोटिंग, पेट जो है फूला रहेगा। इस तरीके के अलामात हैं। इसका इलाज क्या? एलिमिनेट द कॉज, एवॉइड अल्कोहल और इरिटेटिंग फूड्स। और एच पाइलोरी का तादिया है तो उसको जो है आप ख़त्म करने के लिए अद्वियात, एंटीबायोटिक एंड यूज़ एसिड रिड्यूसिंग एजेंट्स लाइक प्रोटॉन पंप इनहिबिटर, या ऐसे इनहिबिटर्स हैं जो एसिड के प्रोडक्शन को कम करते हैं। अलामात ऊपरी पेट में जलन या दर्द, मतली, क़य, भूख, कमी और पेट फूलना। इलाज ख़ास जो है वजह का ख़ात्मा, असबाब का ख़ात्मा, यूनानी में ख़ास तवज्जो दी जाती है कि सबब का इज़ाला किया जाए, जो वजह है उसी को ख़त्म किया जाए। एच पाइलोरी कहते हैं, कहावत है, न रहेगा बाँस न बजेगी बाँसुरी। अगर बाँसुरी को ख़त्म करना है तो बाँस को ख़त्म करना पड़ेगा। उसी तरह अगर मर्ज़ को ख़त्म करना है तो मर्ज़ के सबब को ख़त्म करना पड़ेगा। यही कहलाता है इज़ाले सबब या वजह का ख़ात्मा। एच पाइलोरी के लिए एंटीबायोटिक और तेज़ाब को कम करने वाली अद्वियात का इस्तेमाल। आइए अगले मर्ज़ की तरफ चलते हैं। क़रहा, मैदा व अफनासरी, पेप्टिक अल्सर डिसीज़ेस इन्वॉल्व्स ओपन सोर्स, खुले ज़ख्म, डेवलपिंग ऑन द इनर लाइनिंग ऑफ द स्टमक। ये जो इनर लाइनिंग है ये आपको दिखाई पड़ रही है, इस लाइनिंग पर जो है खुला हुआ ज़ख्म आपको दिखाई पड़ेगा। जो है यहाँ होगा, यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, कहीं भी इसके सरफेस पर ये आपको देखने में बीच में दिखाई पड़ रहा है, लेकिन दिस इज़ अराउंड द वॉल्स, जो स्टमक की दीवारें हैं वहाँ पर कहीं भी जो सरफेस है कहीं पर भी ये हो सकता है खुला हुआ ज़ख्म।
اور اندر سے اس کے اندر رساؤ ہوتا رہتا ہے، بلیڈنگ ہوتی رہتی ہے. قرح معدہ و اثناسری، اثناسری سے ڈیوڈینم، اور یہ انٹسٹائن میں معدہ یا 12 انگلی کی آنت میں اندرونی جھلی میں زخم بن جاتا ہے. لائننگ آف دا اسٹمک آر ڈیوڈنم. These are the two places. Number 1 is the stomach and second one is the duodenum. اسی لیے نام اس کا دیا گیا قرحہ میدا و اسناسنی. میدا جو ہے آپ کا اسٹمک ہے اور اسناسنی ڈیوڈنم ہے. ان دونوں میں اگر اوپن زخم، کھلے زخم آپ کو پائے جا رہے ہیں تو یہ جو ہے قرحہ اثرا اثری کے نام سے جانے جاتے ہیں. اب اس کا اسباب کیا ہے؟ ایچ پائلوری جو پہلے مرض میں بھی تھی، یہ بہت ہی مزمن کافی نقصان پہنچاتا ہے. ہیلیکوبیکٹر پائلوری انفیکشن، پرولانگنس اے ڈی ایس یوز، ایکسیسو ایسڈ پروڈکشن، اسموکنگ اور اسٹریس. یہ تیزاب بھی جب مسلسل اور اس کا جو ہے زیادہ مقدار ہوتا ہے اور اس کا کنسنٹریشن زیادہ ہو جاتا ہے تو یہ اسٹمک کی دیواروں کو نقصان پہنچاتا ہے. اور اس سے بھی ہلکا ہلکا بھی اگر کہیں پانی جو ہے پتھر پر بھی گرتا رہے تو کہتے ہیں کہ پتھر گھس جاتا ہے. اسی طریقے سے جب ایسڈ کی زیادہ مقدار جتنا قدرت نے ضرورت کے حساب سے اس کو پیدا کرنے کی صلاحیت دی ہے اتنی مقدار میں پیدا ہوگا، کوئی دقت نہیں ہوگی. لیکن اگر مزید کسی وقت طریقے سے کسی سبب کی بنا پر مزید مقدار میں ایسڈ پیدا ہو رہا ہے تو اس سے نقصان ہوگا. اسموکنگ ہے نیکسٹ سمٹمز، برننگ، ایپیگیسٹرک پین، اوپر کی طرف جو ہے جلن محسوس ہوگی. ورس وین امپٹی، جب خالی رہتا ہے معدہ تو اور زیادہ یہ درد محسوس ہوتی ہے. نازیا، وومٹنگ، سمٹائمز بلیڈنگ. بلیک اسٹول، یہ جو ہے پاخانہ بھی کالے رنگ کا ہوگا. ٹریٹمنٹ ایریڈیکیٹ ایچ پائلوری، ریڈیوڈ اسٹمک ایسڈ وتھ پی پی آئی ایم. وہی وجہ کا ازالہ کر رہے ہیں، سبب کا ازالہ کر رہے ہیں. سبب ایچ پائلوری ہے اور ایسڈ ہے، ان دونوں کو جو ہے ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. وہی وجہ علامات: اوپری پیٹ میں جلن، درد، خاص طور پر خالی پیٹ، متلی، قے یا پاخانے کا کالا ہونا، خون کی موجودگی کی علامت. علاج: جراثیم کا خاتمہ. یہ خون کہاں سے آئے گا؟ جب اسٹمک کی دیواریں کٹیں گی، کیونکہ اوپن زخم ہے، قرحہ ہے. ہم نے پہلے بھی آپ کو روشناس کرایا تھا کہ ہلکا ہلکا خون رستا رہتا ہے، لیچ کرتا رہتا ہے، وہ دیٹ بلڈ میں پاس آن ٹو دا اسٹول. جراثیم کا خاتمہ: تیزاب کم کرنے والی دوائیں، متوازن غذا اور مضر عادات سے پرہیز. یہ آپ کے ہیں. اب اس کے بعد تیسرا ہے سرطان معدہ. یہ ابھی فرق جیسا کہ میں نے آپ سے وعدہ کیا ہے میں ضرور بتاؤں گا، اور ویسے کئی بار بتا چکا ہوں کہ کینسر کیا ہے؟ کسی بھی خلیات کی غیر معمولی افزائش، اور جس میں خلیات مرتی نہیں بلکہ ایکومولیٹ ہوتی چلی جاتی ہیں، اور جس مقام پر بنتی ہیں اس مقام کو تباہ و برباد کرتی ہیں، اس کے اپنے قریبی بابتوں کو تباہ و برباد کرتی ہیں، اور وہاں سے نکل کر کے خون اور لمف کے ذریعے دوسرے مقام پر، مثلا شروع میں یہاں پر وجود میں آیا، اس کا وقوع ہوا، پھر اس کے بعد دھیرے دھیرے یہاں جو ہے اپنے جگہ پر جو ہے نقصان پہنچایا، پھر اس کے بعد اپنے پڑوسی کو نقصان پہنچایا، قریبی بافتوں کو، نیبرہڈ ٹیشوز کو، پھر اس کے بعد خون اور لمف کے ذریعے آگے بڑھ گیا اور آگے بڑھ کر کے دوسرے اعضاء کے خلیات کو تباہ اور برباد کرتا ہے. یہ ہے آپ کا کینسر. جبکہ قرحہ وہیں پر محدود ہوتا ہے، بس مزمن کیفیت اختیار کر لیتا ہے کیونکہ بہت لمبے عرصے تک اس کا دوا علاج نہیں کیا گیا، یا دوا علاج کیا گیا وہ کارگر نہیں ہوا، وہ جڑ سے نہیں ختم ہوا، وہ بنا ہوا ہے، مزمن کیفیت میں پہنچ چکا ہے، اس میں ہلکا ہلکا خون بن رہا ہے، وہ آپ کا قرحہ ہے. قرحہ میں لیڈس ٹو دا فارمیشن آف کینسر. تو اب یہ دو طریقے کے ہوتے ہیں، میگلیننٹ اور بینائن. بینائن آہستہ بڑھتا ہے، میگلیننٹ تیزی سے بڑھتا ہے. اسے یونانی طبی اصطلاح میں ورم خبیث بھی کہتے ہیں. یہ جو ہے آپ کو ورم خبیث بھی اسے کہا جاتا ہے.
खबीस। इसको वर्म खबीस भी, मैग्नीनियंट को क्या कहते हैं, वर्म खबीस कहते हैं। और उसके बाद जो दूसरा है बिनाइन, उसको वर्म महमूद या मुख्तलिफ नामों से भी जानते हैं। Stomach cancer, gastric carcinoma is a malignant growth in the stomach wall, mostly arising from the glandular cells. Risk factor: chronic gastritis, H. pylori infection, smoking, family history, and diet rich in smoked and salted food. सरतान मैदा एक मुहलिक रसौली है, एक मुहलिक रसौली है, नोड्यूल्स जो मैदे के अंदरूनी तह से पैदा होती है। वजूहात और ख़तरात: दायमी इल्तिहाब मैदा, एच पायलोरी का इन्फेक्शन, तंबाकू नोशी, ख़ानदानी तारीख़ और ज़्यादा नमक या धुएं वाली आप अदविया ग़ज़ा का जब हम इस्तेमाल करते हैं। अब इसके सिम्टम्स क्या है? लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख में कमी हो जाएगी, वज़न में कमी होगी, परसिस्टेंट वोमिटिंग होगी, क़य और मतली जो है सिक्कम में दर्द होगा, समटाइम्स फूड इन स्टूल्स आर वोमिट। क़य और जो मतली करेंगे या जो पाखाना करेंगे उसमें भी कुछ अलामात दिखाई पड़ सकते हैं। इससे एंडोस्कोपी विद बायोप्सी, जहाँ भी आपको अल्सर्स को इंश्योर्ड करना है वहाँ पर बायोप्सी करानी ज़रूरी है। और इसके 3 इलाज के तरीक़े, या तो आप जर्राहत कीजिए या रेडियोथेरेपी कीजिए या केमोथेरेपी कीजिए। ये बार बार मैं कई स्लाइड्स में आपको बता चुका हूँ। आप हमारी 70-72 जो स्लाइड हैं, आपसे गुजारिश है कि उनको देखिए, और जब जड़ तक जाएंगे तो इंशाअल्लाह आपको इतना आसान लगेगा कि बहुत ही आसानी से आप अपना काम अंजाम दे सकेंगे। अलामात: भूख में कमी, वज़न में तेज़ी से कमी, मुतवातिर क़य, पेट में दर्द और पाखाने या उल्टी में खून। तशख़ीस एंडोस्कोपी और बायोप्सी के ज़रिए जो है। एंडोस्कोपी में हम माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल करते हैं और इसमें भी माइक्रोस्कोप करते हैं, लेकिन एक छोटा सा टुकड़ा जो है काट करके अलग करके लेबोरेटरी में टेस्ट के लिए भेजा जाता है। मर्ज की शिद्दत के लिहाज से ऑपरेशन, केमोथेरेपी या रेडियोथेरेपी। आइए, अब जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था, वादा खिलाफ़ी इंशाअल्लाह करने से हम बचेंगे। क़रहा और सरतान में फ़र्क, इस स्लाइड्स को आगे जो 3 स्लाइड्स हैं काफ़ी गौर से जहन में एकदम बैठा लें, जिससे कि कहीं कोई दिक्कत आपको ना हो। पहला है बुनियादी तारीफ़। क़रहा क्या है? या मैदा या किसी भी अज़ू में, कोई ज़रूरी नहीं कि ये मैदा में हो, जिसके किसी भी अज़ू के अंदर अंदरूनी झिल्ली में बनने वाला ज़ख्म या गहरा कटाव होता है। या तो जिल्द कट जाती है अंदरूनी, या ज़ख्म बन जाता है। अंदरूनी झिल्ली में बनने वाला गहरा ज़ख्म या कटाव है, जो ज़्यादातर तेज़ाब या इन्फेक्शन की वजह से, मैदे में तेज़ाब और इन्फेक्शन या एच पायलोरी का, या अगर दीगर अज़ू है तो वहाँ भी किसी न किसी बैक्टीरिया या कोई न किसी वजूहात की बिना पर ये गहरा ज़ख्म है, अंदरूनी झिल्ली का गहरा ज़ख्म और कटाव है। जबकि सरतान क्या है? यह खलियों की गैर मामूली बेकाबू बढ़ोतरी है, जो एक मुहलिक रसौली मैलिग्नेंट ट्यूमर बनाती है। ये सभी लफ्ज़ अपने में जो है गैर मामूली, अनयूजुअल, बेकाबू, गैर मुनज़्ज़म, अनकंट्रोल्ड। नंबर 1 क्या था? अननेचुरल। नंबर 2 आपका है अनकंट्रोल्ड डिवीज़न। और ये मुहलिक ट्यूमर वहाँ पर माँ से कुलमेलेट हो जाता है, जिसको हम गिल्टी के नाम से जानते हैं। तो दिस 3 और फिर उसके बाद इसमें ये नहीं लिखा है, करीबी बाबतों को तो बर्बाद करती है। और फिर उसके बाद और आप स्लाइड्स में जा कर के हमारे देखेंगे तो वो वहाँ से करीबी बाबतों को नहीं, बल्कि वहाँ से खून और लिम्फ के नज़रिए निकल कर के दूसरे अज़ों के खलियात को भी तबाह और बर्बाद करती है। इसीलिए जो इसका इंटरनेशनल तरीक़ा, इसको क्लासिफाई करने के लिए कई
طریقے دیے گئے ہیں، اس میں ایک طریقہ جو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے ذریعے سے دیا گیا ہے، اس میں اسی کو پیمانہ بنایا گیا ہے کہ اس کا سائز کیا ہے اور اس کا پھیلاؤ کیا ہے. یہ ساری چیزیں ہیں کہ کہاں سے کہاں تک میٹا اسٹیٹس اسٹیج میں پہنچ گیا کہ نہیں پہنچ گیا. جو آخری اسٹیج ہوتی ہے جب ایک مقام سے نکل کر کے دوسرے مقام پر چلا جاتا ہے تو اس اسٹیج کو میٹا اسٹیٹس کہتے ہیں. دس از نون اینڈ ریگارڈیڈ ایز دا لاسٹ اسٹیج آف دا کینسر، جہاں سے واپسی کے امکانات بہت کم ہو جاتے ہیں. اور یہ قرحہ، اب دیکھیے فرق جو ہے، قرحہ غیر مہلک نان میگلینٹ ہے. نان میگلینٹ کا مطلب جو ہے ان یوزول اور ان کنٹرولڈ بڑھوتری نہیں ہوگی، ابھی بہت کچھ کنٹرولڈ میں ہے. دوسرا سرطان میگلینٹ ہوتا ہے اور دوسرے اعضاء تک پھیل جاتا ہے. وجوہات قرحہ کے لیے ایچ پائلوری ہے، تیزاب ہے، درد کچھ ادویائیں ہیں، ذہنی دباؤ ہے. جبکہ سرطان کے لیے دائمی قرحہ یا سوجش، جب یہی قرحہ بہت لمبے عرصے تک بنا رہے گا، جیسا کہ پہلے بھی شروع میں ہم نے بتایا تھا کہ قرحہ میں لیڈ ٹو دا فارمیشن آف کینسر، یہ اس کی ابتدائی شکل ہوتی ہے. قرحہ از پرائمری اینڈ سرطان از سیکنڈری ٹو دا قرحہ. پہلے یہ ہوتا ہے، یہ لمبے وقفے تک بنا رہتا ہے، اس کا علاج نہیں معقول ہو پاتا ہے، تو چانسز ہے کہ یہ ہو سکتا ہے. ویسے سرطان بغیر اس کے بھی ہوتا ہے، کیونکہ جدید نظریے کے مطابق آل آف سڈن میوٹیشن ان جینس میں ایک کوئی غیر معمولی تغیرات ہوتے ہیں، جس کی بنا پر وہاں پر ان کنٹرول ڈویژن آف سیل ہونے لگتی ہے، اور سیل وہ ڈائی آؤٹ نہیں کرتی ہیں، ایکومولیٹ ہو جاتی ہے، جن کو ہم ٹیومرز کے نام سے جانتے ہیں. اب یہ علاج، علامات اور علاج جو ہے دونوں میں جو ہے بھوک میں کمی ہوگی، وزن میں ہوگی، خون یا الٹی ہوگی، یہ سارے علامات تقریباً جو ہے ملتے جلتے ہیں. جو ہے اب علاج کے لیے یہاں تیزاب کم کرنے والے ادویہ، ایچ پائلوری کو ختم کرنے والی ادویہ، اور غذا اور طرز زندگی، یہ آپ کو قرحہ کا علاج ہے. لیکن سرطان میں ان تینوں سے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا ہے، کیونکہ وہاں پر ان کنٹرول ڈویژن ہو رہا ہے. وہاں پر یا تو جراحت، یا ریڈیو تھراپی، یا کیمو تھراپی. دیز 3 آر اونلی. آپ کو یا تو آپ سرجری کرو گے، یا آپ جو ہے اس کا دوسرا نمبر ریڈیو تھراپی کرو گے، یا پھر تیسرے نمبر پر اس کا آپ جو ہے کیمو تھراپی کرو گے. اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. یہ 3 چیزیں ہیں جو آپ کو اس کا علاج ہے. اور یہاں پر جو ہے قرحہ کو ختم کرنے کے لیے آپ ہیلیکوبیکٹر پائلوری کو کل کرنے والی ادویہ لے لیجئے، تیزاب، یعنی ہاضمے کو درست کریے، اور وہاں کے جو معدے کا ماحول ہے وہاں غیر جراثیمی، یعنی جراثیم سے پاک کر لیجئے. تیزاب وغیرہ کم ایسی ادویات اور جو ہے غذا کا استعمال کیجئے جس سے تیزاب بننے کے چانسز ہی کم ہو جائے. تو دس کین بی کنٹرول. بٹ یہاں پر اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یا تو آپ کو سرجری کرنی پڑے گی، یا ریڈیو تھراپی کرنی پڑے گی، یا کیمو تھراپی کرے گی. انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آپ کو کافی وضاحت ہوئی ہوگی، آپ نے غور کیا ہوگا. اگر کوئی بھی آپ کو دقت دشواری محسوس ہو رہی ہے تو 9889442144 پر کال کر کے اپنے اشکال کو ہمارے سامنے رکھ سکتے ہیں. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے جو ہے اشکال کا ازالہ کیا. 9889442144. This is my personal number. You may contact.
فی امان اللہ، خوش خرم رہیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کریے، اللہ اپنی امان میں آپ کو رکھے۔